रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरतुल बकरा की 59 और 60 आयत पढ़ेंगे, 59 और 60। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़बद्दलल्लज़ीना, फ़बद्दला फ़ा पस, फ़ा फिर, फ़ा तो बदल डाला। फ़बद्दलल्लज़ीना तो बदल डाला, अल्लज़ीना उन लोगों ने या जिन लोगों ने, ज़लमू जुल्म किया। ऊ का साउंड जमा का है, जिन सब लोगों ने जुल्म किया। कौलन बात को, गैरल्लज़ी स्वाए उस बात के, अल्लज़ी जो, कीला कही गई थी, लहुम उनसे या उनके लिए। वो क्या बात थी जो कही गई थी उनके लिए? लास्ट वाली आयत में 58 में हमने पढ़ा है वदखुलुल बाबा सुज्जदन, और तुम सब दाखिल होना दरवाजे से सजदा करते हुए। वकुलू हित्ततुन, और तुम सब कहो बख्श दे, यानी हम बख्शिश मांगते हैं। नगफिर लकुम, हम माफ़ कर देंगे तुम्हारे लिए, खतायाकुम तुम्हारी खताएं। वसनज़ीदुल मुहसिनीन, और अनकरीब हम ज़्यादा देंगे नेकी करने वालों को। हित्ततुन वर्ड कहने के लिए कहा था उन्हें, तो उन्होंने क्या किया? फ़बद्दलल्लज़ीना, फिर बदल डाला उन लोगों ने, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, कौलन बात को, गैरल्लज़ी स्वाए उस बात के, अल्लज़ी जो, कील लहुम कही गई थी उनके लिए। फ़अंज़लना, फ़ा फिर नाजिल किया ना हमने, अलल्लज़ीना उन लोगों पर, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, रिजज़न अज़ाब, मिनस्समाई आसमान से, बिमा इस वजह से, माँ जो, कानू थे, यफसुकून वो नाफरमानी करते। ऊना साउंड जमा के लिए है, या वो, फ़ासीन का फिस करना, नाफरमानी करना। ये आसमानी अजाब क्या था? बाज़ कहते हैं कि अल्लाह का गज़ब था, एक ताउन की बीमारी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ताउन उसी अजाब का हिस्सा है जो तुमसे पहले बाज़ लोगों पर नाजिल हुआ, तो अल्लाह ताला ने उन पर अजाब नाजिल किया बवजह इसके कि थे वो नाफरमानी करते। अगेन देख लें, फ़बद्दलल्लज़ीना ज़लमू, फिर बदल डाला उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया, कौलन बात को, गैरल्लज़ी स्वाए उस बात के, जो, कील लहुम कही गई थी उनके लिए। फ़अंज़लना फिर नाजिल किया हमने, अलल्लज़ीना ज़लमू तो हमने नाजिल किया उन लोगों पर जिन्होंने जुल्म किया, रिजज़न अज़ाब, मिनस्समाई आसमान से, बिमा इस वजह से जो, कानू यफसुकून वो नाफरमानी किया करते थे। वइज़ इस्तस्क़ा, वइज़ और जब, वइज़ जो है उज़्कुरू के माना में आता है, मैंने पहले भी आपको बताया कि और याद करो। वइज़ इस्तस्क़ा और जब पानी मांगा, इस्तस्क़ा होता है पानी मांगना, बारिश की दुआ करना। मूसा अलैहिस्सलाम ने, ली कौमिही अपनी कौम के लिए। कौम क्या होती है? एक इलाके में रहने वाले लोगों को कहा जाता है। जैसे हम पाकिस्तानी यहाँ हैं, हम एक कौम हैं। फ़कुल नज़रिब, फ़ा तो, ना हमने, कुल कहा, तो हमने कहा, इज़रिब तु मार, ज़रबुन होता है मारना, ज़रब लगाना,
بیاساک الحجر، بیاساک الحجر، اپنی لاٹھی کو یا اپنے عصا کو، حجر کس کو کہتے ہیں؟ پتھر کو، پتھر پر۔ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا تھا، اے موسیٰ یہ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، یہ میری لاٹھی ہے، میں اس سے بہت سے کام لیتا ہوں، اس کے ساتھ میں ٹیک بھی لگاتا ہوں جب سونے لگتا ہوں، اس کے ساتھ میں اپنے بکریوں کے لیے پتے بھی جھاڑتا ہوں۔ اس عصا سے موسیٰ علیہ السلام بہت سے کام لیتے تھے۔ جب اس عصا کو، اس لاٹھی کو معجزہ بنایا اللہ تعالیٰ نے تو بھی اس سے بہت سے کام لیے گئے۔ مثلاً ایک تو یہ ہے فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، تو کہا ہم نے تو مار اپنی لاٹھی کو، اپنے عصا کو پتھر پر، فَانْفَجَرَتْ، فا تو پھوٹ پڑے، تو جاری ہو گئے، منہ اس سے، اثنتا عشرتا، اثنتا ہوتا ہے 2، عشرتا 10، 10 اور 2 کتنے ہوئے؟ 12، عیناً چشمے، عین آنکھ کو بھی کہتے ہیں، عین چشمے کو بھی کہتے ہیں، چشموں سے بھی پانی نکلتا ہے اور آنکھ سے بھی آنسو نکلتے ہیں، اس لیے عین آنکھ کو بھی کہتے ہیں اور چشمے کو بھی۔ اگین دیکھیں، وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ، اور جب پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِهِ، اپنی قوم کے لیے، فَقُلْنَا اضْرِبْ، تو ہم نے کہا تو مار، بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، اپنی لاٹھی کو پتھر پر، فَانْفَجَرَتْ، تو پھوٹ پڑے، تو جاری ہو گئے، تو بہہ پڑے یا بہہ نکلے، منہ اس سے، منہ اثنتا عشرتا عینا، اس سے 12 چشمے، قد تحقیق، علما جان لیا، کلو ہر ایک، اناسن شخص نے یا تمام لوگوں نے، مشربہم اپنے گھاٹ کو، مشرب اپنے پینے کی جگہ کو، کلو کھاؤ، او کا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، وشربو، وشربو واو اور تم سب پیو، او کا ساؤنڈ ادھر جمع کے لیے ہے، اور تم سب پیو، من رزق اللہ، اللہ کے رزق سے، من سے، کلو کھاؤ، وشربو اور پیو، من رزق اللہ، اللہ کے رزق سے، ولا اور نہ، تعثوا تم سب پھرو، فی الارض زمین میں، مفسدین فساد کرنے والے بن کر، فسادی بن کر۔ اگین دیکھ لیں، اور جب موسیٰ علیہ السلام نے پانی مانگا اپنی قوم کے لیے تو ہم نے کہا مارو اپنی لاٹھی کو پتھر پر، تو پھوٹ پڑے، جاری ہو گئے اس سے 12 چشمے، تحقیق جان لیا تمام لوگوں نے، اپنے گھاٹ کو، اپنے پینے کی جگہ کو، ہم نے ان سے کہا کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق سے، اور نہ پھرو زمین میں فسادی بن کر۔